बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर अबू अब्दुल्ला है और मैं कुरान और सुन्नत में इस्लामिक यूनिवर्सिटी से तालीम याफ्ता हूँ। हमने सिलसिला शुरू किया था अहद, मीसाक, जिसको अंग्रेज़ी में कॉन्वेनेंट कहते हैं, अहद, कमिटमेंट। ये आल इमरान की तीसरी सूरत में 77 नंबर आयत में फरमाते हैं अल्लाह, बलाशुबा जो लोग बेचते हैं अल्लाह के अहद को और अपने ईमान को थोड़ी कीमत पर, यही हैं जिनके लिए है आखिरत में कोई हिस्सा इनके लिए, यही हैं जिनके लिए नहीं है आखिरत में कोई हिस्सा, और ना अल्लाह उनसे कलाम करेगा और ना उनकी तरफ देखेगा क़यामत के दिन, और ना उनको पाक करेगा, और उनके लिए है दर्दनाक अजाब। ये अहद के बारे में कुरान में बहुत जिक्र है। और अहद शिकनी जो थी वो बनी इसराइल ने बहुत की। कुरान पाक स्टार्ट ही सूरह बकरा में बनी इसराइल की करतूतों से शुरू होता है। वो अल्लाह से अहद करते थे, तोड़ देते थे, अल्लाह से अहद करते थे, तोड़ देते थे। अल्लाह हमें बताना चाह रहे हैं कि ए उम्मत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद उम्मत रसूलुल्लाह, तुम ये काम ना करना, तुम अहद करके मत तोड़ना। लेकिन हम तोड़ते हैं, और मुसलमान भी बनी इसराइल के नक्शे कदम पे चलते हैं। आई एम सॉरी। आले इमरान की अगली आयत 187। और जब लिया अल्लाह ने मीसाक, अहद और मीसाक में मैंने पहली किस्त में बताया था कि एक अल्लाह ने अहद लफ्ज़ लिखा है कुरान में, एक मीसाक लिखा है, लेकिन उर्दू मुतरजमीन और इंग्लिश मुतरजमीन ने इन दोनों का एक ही माना लिया, अहद, और इंग्लिश के मुतरजमीन ने लिखा है कॉन्वेनेंट, जबकि ये दो डिफरेंट लफ्ज़ क्यों लिखे हैं? तो मेरे नज़दीक अहद जो है वो ज़ुबानी बंदा शायद करता है, और मिसाक जो लिख लिया जाता है। और जब लिया अल्लाह ने मिसाक उन लोगों से जिन्हें दी गई किताब कि तुम बयान करोगे लोगों के सामने वाज़े बात और नहीं छुपाओगे उसको, तो फेंक दिया उन्होंने पसे पुश्त, यानी उस मिसाक को, और बेच डाला उसको मामूली कीमत पर। सो ये बहुत ही बुरा कारोबार है। आगे 4 नंबर सूरत अन-निसा की आयत है 154, 154। और उठाया हमने उनके ऊपर कोहे तूर, उनसे मिसाक लेने के लिए, यहाँ लफ्ज़ मिसाक है, अहद नहीं आया, मिसाक लेने के लिए, और कहा उनसे कि दरवाजे में दाखिल होना सजदा करते हुए, और कहा उनसे कि सबत कानून में हाथ से ना बढ़ना, और लिया हमने उनसे पुख्ता मिसाक। ये सारे बनी इसराइल के बारे में है। अगली आयत है 155, 155। लेकिन उन्होंने अपना मिसाक तोड़ दिया इस सबब से, और कुफर किया उन्होंने अल्लाह की आयात का, और कत्ल किया उन्होंने अंबिया को नाहक, और कहा उन्होंने कि हमारे दिल तो गुलाफों में महफूज हैं, बल्कि नहीं, अल्लाह ने मोहर कर दी उन पर उनके कुफर के सबब। अब 5वीं सूरत आ गई मायदा की 7 नंबर आयत में फरमाया, और जिक्र करो अल्लाह की नेमतों का तुम पर और उसके मिसाक को जो उसने तुमसे लिया, जब कहा तुमने कि हमने सुना और माना, और डरते रहो अल्लाह से, बिलाशुबा वो दिलों के हाल तक जानता है। मायदा की 12 नंबर सूरत। बिलाशुबा लिया अल्लाह ने मिसाक बनी इसराइल से, यहाँ भी लफ्ज़ मिसाक है, बनी इसराइल से, कि मुकर्रर किए तुम में 12 नकीब, और कहा अल्लाह ने बिलाशुबा मैं तुम्हारे साथ हूँ, अगर तुम नमाज कायम करो और ज़कात दो, और ईमान लाओ मेरे रसूलों पर, और मदद करो उनकी, और कर्जा दो अल्लाह को कर्जा हसना, तो ज़रूर मैं तुमसे गुनाहों को दूर कर दूंगा। मिसाक में क्या लिया उनसे अहद? नमाज कायम करो, नंबर 1, नंबर 2 ज़कात दो, नंबर 3 ईमान लाओ मेरे रसूलों पर, नंबर 4 और उनकी मदद करो, नंबर 5 और अल्लाह को कर्ज हसना दो। अच्छा, ये नमाज और जो ज़कात है ये हर नबी के लिए हुक्म था कि अपनी उम्मत को ये कहो, तो फिर मैं ज़रूर तुमसे गुनाहों को दूर कर दूंगा और दाखिल करूंगा जन्नत में, कि जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, मगर जिसने कुफ्र किया बाद में तुम में से, तो बेशक वो भटक गया सीधे रास्ते से।
اگلی آیت ہے 13 نمبر سورہ مائدہ کی ہی ہے. پھر اس کے بعد انہوں نے میثاق کو توڑ دیا. یہی مطلب یہ ان کا کام ہی یہی تھا بنی اسرائیل کا کہ عہد میثاق کرتے تھے، پھر توڑ دیتے تھے، پھر توڑ دیتے تھے، پھر کرتے تھے، پھر توڑ دیتے تھے. پھر اس کے بعد انہوں نے میثاق کو توڑا اور لعنت کر دی ان پر، اور ہم نے ان کے دلوں کو سخت کر دیا. ہم نے ان پہ لعنت بھی کر دی اور ان کے دلوں کو بھی سخت کر دیا، کیونکہ وہ بدل دیتے ہیں اللہ کے کلام کو اصل موضوع سے، اور بھلا دیا بڑا حصہ جس کا ذکر کیا گیا تھا ان سے. اگلی کنٹینیوس آیت ہے 14 نمبر. اور وہ لوگ جو اپنے آپ کو نصارہ کہتے ہیں یعنی عیسائی، ہم نے ان کے درمیان عداوت اور بغض ڈال دیا قیامت تک کے لیے، اور ان کو اللہ بتائے گا جو وہ کرتے رہے. سورہ مائدہ کی 70 نمبر آیت میں بھی یہی مضمون ہے. تو اب ہم پڑھتے ہیں سورہ انعام 6 سورت کی 152 آیت. اور نہ قریب جاؤ یتیم کے مال کے پاس مگر احسن طریقے سے، حتیٰ کہ وہ بالغ ہو جائے، اس کو شعور آ جائے. نمبر 2، اور پورا کرو ناپ تول انصاف کے ساتھ. نمبر 3، ہم کسی نفس پر نہیں بوجھ ڈالتے مگر اس کی وسعت کے مطابق. نمبر 4، اور جب بات کرو تو انصاف سے کرو، اگرچہ تمہارا رشتہ دار ہی ہو. اور اللہ کے ساتھ کیا ہوا عہد پورا کرو. یہاں لفظ عہد ہے، عہد پورا کرو. یہ وہ وصیتیں ہیں کہ تم اس کا ذکر کرو جانتے ہوئے. اچھا، یہ مسلمانوں کے لیے بھی ہے، لیکن مسلمان بالکل اپنے عہد کو نہیں نبھا رہے. وہ سارے الٹے کام کرتے ہیں. نہ مال یتیم کے پاس بھی وہ مال یتیم بھی ہڑپ کر جاتے ہیں، یتیم کا مال ناپ تول بھی نہیں کر رہے اور انصاف بھی نہیں کرتے، اور اللہ کے ساتھ اپنا وعدہ بھی نہیں پورا کرتے. سورہ اعراف 7 نمبر سورت اگلی 102 نمبر آیت. اور نہ پایا ہم نے ان میں سے اکثر میں عہد کا پاس، اور یقیناً ہم نے پایا ہے ان میں سے اکثر کو فاسق، جھوٹا، برا. اگلی آیت ہے سورہ اعراف کی 169، یہ جز ہے، پھر بہت لمبی آیت ہے. پھر جانشین ہوئے ان کے بعد ایسے ناخلف جو کتاب کے وارث ہو کر اس حقیر زندگی کا فائدہ حاصل کرتے تھے. یعنی وارث بنا دیا ہم نے ان کو کتاب کا، لیکن وہ معمولی نفع کے لیے، وہ فائدہ حاصل کرنے کے لیے وہ الٹ کرتے تھے اور کہتے تھے کہ ہمیں معاف کر دیا جائے گا. اگر آتی ان کے پاس ویسی ہی مثال تو پھر لے لیتے اسے. کیا ان سے نہیں لیا گیا تھا میثاق کتاب میں؟ اب لفظ میثاق ہے. کیا نہیں ان سے لیا گیا تھا میثاق کتاب میں کہ نہیں بولیں گے وہ اللہ کے بارے میں مگر حق؟ اور انہوں نے پڑھا تھا جو اس میں ہے، اور آخرت کا گھر بہتر ہے متقی لوگوں کے لیے. تو کیا یہ عقل نہیں رکھتے؟ تو دوستو، اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن پاک میں بتا رہے ہیں کہ انہوں نے بنی اسرائیل کے ساتھ کیا کیا جب وہ عہد توڑ دیتے تھے، اور یہی ہم مسلمان لوگ کر رہے ہیں. دیکھتے رہیے میرا چینل ڈاکٹر ابو عبداللہ.